औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हम आपको खुशामदीद कहते हैं हमारा हफ्तावार प्रोग्राम आपकी सेहत। मैं हूं आपका पेशकार मज़हर राना और हमारा आपका साथ रहेगा अब से लेकर तकरीबन 9 बजे तक। हमेशा की तरह मालूमात से भरपूर प्रोग्राम लेके आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आपकी टेलीफोन कॉल जो हैं वो भी शामिल करेंगे। आपको सेहत के मुतालिक भरपूर मालूमात जो है, जितनी भी मालूमात हम दे सकते हैं वो हम देने की कोशिश करेंगे। हमेशा की तरह इस प्रोग्राम को जो है स्पॉन्सर करते हैं दारुल शिफा शर्किया। 40 साल से आपकी खिदमत में पेश दारुल शिफा शर्किया ब्रैडफोर्ड और लंदन में भी इनकी सर्जरी है। अगर आपको सेहत के मुतालिक मसला दरपेश है, अगर आप मिलना चाहते हैं, मुलाकात करना चाहते हैं, तो आप जो है इनसे रब्ता कायम कर सकते हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी सेहत में हमारी कोशिश होती है कि आपको जो है सेहत के मुतालिक जो प्रॉब्लम्स हैं, जो अमराज हैं, इनमें मालूमात फराहम करें। इसके साथ साथ इलाज, तदबीर, परहेज जो है इसके बारे में बताएं। आज का जो हमारा प्रोग्राम है इसमें दारुल शिफा की जो लंदन की सर्जरी है, इसके जो इंचार्ज हैं हकीम कयूम मिर्जा हमारे साथ मौजूद हैं, तो हम इनसे बातचीत करेंगे। अगर आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं अपनी तकलीफ के बारे में, किसी बीमारी के बारे में, तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। टेलीफोन नंबर जो है वो आपकी स्क्रीन पे आ रहा है। आइए हकीम कयूम साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा रहा आपका सफर? अच्छा रहा है। सो फार सो गुड। तो कैसी चल रही है आपकी लंदन की प्रैक्टिस? जी बस लोगों की खिदमत कर रहे हैं। जो लोग मुख्तलिफ मसाइल लेके आते हैं, तो हमारी ये कोशिश होती है कि जो भी हमारे पास आता है उसकी ज्यादा से ज्यादा हेल्प की जाए। जो भी उसको प्रॉब्लम है हम पहले उनको मतलब गौर से सुनते हैं, then try to help them as much as we can। अक्सर देखा जाता है कि जो लंदन की जो प्रैक्टिस है आपकी सैटरडे संडे को होती है। हाँ जी, ये वीकेंड सर्जरी है जी। तो लंदन के अलावा और कहीं नहीं सोचा आपने ब्रांच खोलने का? इंशाल्लाह इन नियर फ्यूचर प्लान है, लेकिन फिलहाल हमारे पास सिर्फ लंदन और इसके गिरदो निवाह के नहीं बल्कि दूर दराज से लंदन के जो करीब जो दूसरी काउंटीज हैं, जो दूसरे शहर हैं, वहाँ से भी लोग आते हैं। लंदन चूँकि कैपिटल है, जरूरी नहीं कि लंदन के जो दूसरे गिरदो निवाह के इलाके हैं, बल्कि मतलब दूसरे कंट्री से, फ्रांस वगैरह से भी लोग आते हैं इलाज के लिए। यूरोपियन कंट्री से लोग आते हैं? यूरोपियन कंट्री से ज्यादातर। हाँ जी। अभी इसकी एक वजह ये भी है कि ट्रैवल जो है, खासकर जो एयर ट्रैवल है, वो खासा सस्ता है लंदन और हीथ्रो वगैरह के लिए। हाँ जी, हीथ्रो पे ज्यादातर लोग होते हैं। बाज लोग वैसे लंदन घूमने फिरने के लिए आते हैं, तो वो पहले मतलब हमारे साथ टाइम ले लेते हैं, अपॉइंटमेंट बना लेते हैं, तो चलें जी घूम फिर भी जाएंगे लंदन और साथ जो मतलब है ट्रीटमेंट भी हो जाएगी। तो आप जो हमारे नाज़रीन पहले मरतबा प्रोग्राम देख रहे हैं, इनके लिए रिफ्रेश करवा देते हैं, उन्हें दोबारा याद दहानी करवा देते हैं। आप की क्वालिफिकेशंस क्या हैं? पहली बात तो यह है कि मैं हकीम इब्ने हकीम हूँ, तबीब इब्ने तबीब हूँ। ये हमारी फैमिली का है। टॉप ऑफ दैट मैंने 4 साल का इसका बाकायदा पाकिस्तान में कोर्स होता है, तिबिया कॉलेज लाहौर से मैं सनद याफ्ता हूँ। मुझे तो यहाँ आप कितने अर्से से प्रैक्टिस कर रहे हैं? यहाँ मैं 1986 से तकरीबन 20 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ। तो यानी ये आप दारुल शिफा के साथ प्रैक्टिस कर रहे हैं? दारुल शिफा से मैं तकरीबन 12 साल से मुंसलिक हूँ। राइट जी। तो दारुल शिफा यानी जो एक तो है ना आपकी जो क्वालिफिकेशन पाकिस्तान की है, यहाँ पे आपने बकायदा ट्रेनिंग ली है, क्वालिफाइड है यहाँ पे? जी बिल्कुल, यहाँ पे मैंने लास्ट 12 ईयर से मतलब दारुल शिफा से मुंसलिक हूँ। तो जहाँ पे जो रूल्स एंड रेगुलेशन है, जहाँ पे जो तरीक़ेकार है, वो सारा पहले मैंने समझा है, उसके बाद फिर इनको ज्वाइन किया और प्रैक्टिस कर रहा हूँ। अच्छा, आपके वालिद साहब पाकिस्तान प्रैक्टिस करते हैं जी, मतलब चलाते हैं? हाँ जी। और आप यहाँ प्रैक्टिस कर रहे हैं जी। इतने अरसे से, तो यहाँ डिफरेंसेस क्या हैं इलाज में? मैं दारुल शिफा की नहीं बात कर रहा हूँ, मैं जनरली बात कर रहा हूँ कि जो इलाज मुआवजा है, जो अमराज हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं लोगों को, क्या डिफरेंस है यहाँ का और पाकिस्तान का? ये अमराज तो हर जगह पे तकरीबन ठीक है, सेम तरह की अमराज होती हैं। जैसे पाकिस्तान में है, वहाँ उनके अपने कुछ मसले मसाइल हैं। यहाँ पे यूरोप में जो है ज्यादातर स्ट्रेस है। कोई भी जिससे भी आप बात करते हैं, ज्यादातर उसको स्ट्रेस होता है।
تو اگر آپ ہمارے پاس تو ایسے بھی مریض آتے ہیں کہ جن کی ہم دھیان سے بات سنتے ہیں تو ہمیں ہماری کنسلٹیشن دے کے اینڈ دے فیل مچ بیٹر، ان کو دوائی کی ضرورت نہیں ہوتی. جی بالکل. پہلے کالر کی طرف چلتے ہیں سر. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام حکیم صاحب، میں یونس بول رہا ہوں بریڈ فورڈ سے. یونس صاحب بریڈ فورڈ سے. جی 4 سال کا میں اسٹروک پیشنٹ ہوں اور مجھے ڈیزینس بڑھی ہے. میں 6 مہینے پہلے جم میں گر گیا تھا تو ابھی مجھے نو گو جم کیا ہوا، کنسٹیپیشن بھی بڑی ہے اور ڈیزینس بہت ہے. جی حکیم صاحب. اچھا یونس صاحب، آپ کو کوئی بلڈ پریشر وغیرہ ہے؟ بلڈ پریشر ہے جی. آپ ڈاکٹر سے دوائی لے کے کھا رہے ہیں؟ دوائی میں لیتا ہوں وہ ٹرائیچیس اور ایملوپیڈین. اچھا شوگر وغیرہ تو نہیں ہے؟ شوگر جی 20 سال سے ہے. شوگر بھی ہے اور بلڈ پریشر بھی ہے؟ انسولین پہ ہوں. انسولین پہ ہے. جی. اچھا، اور قبض بھی آپ کو عموماً رہتا ہے؟ جی آپ کو زیادہ تر قبض رہتا ہے؟ قبض بہت ہے جی، اس کے لیے میں مووی کال لیتا ہوں. آپ زیادہ کھانے پینے میں کیا استعمال کرتے ہیں؟ زیادہ میں چکن یا سبزی تھوڑا بہت، کیونکہ کیلری کا بھی دھیان رکھنا پڑتا ہے. ہاں جی. آپ کا وزن کتنا ہے؟ وزن پہلے تھا 13 اسٹون، ابھی اس جم نہ جانے کی وجہ سے 15 اسٹون ہو گیا. وزن آپ کو جیسے کہ معلوم ہے کہ آپ کا وزن زیادہ ہے. جی. اور بلڈ پریشر کی جو آپ میڈیسن لے رہے ہیں اس سے فائدہ نہیں ہو رہا؟ اس سے چکر آئے لیکن اتنا بلڈ پریشر نہیں ہے، جو ہے نا کانسٹیپیشن. ہاں جی. اور ڈیزینس. آگے کھڑے ہوئے چکر آتے تھے، آپ بیٹھے ہوئے آ جاتے. اچھا، یہ جو آپ کو چکر آتے ہیں نا، ان کے لیے آپ ایسا کریں کہ آملہ کا مربع مل جاتا ہے آپ کے بلڈ فوڈ میں. 1 عدد آملے کا مربع لے کر آپ اس کو پانی سے دھو کے صبح خالی پیٹ استعمال کر لیں. جی. اور شام کو تھوڑا سا اسبگول کا چھلکا جو ہے نا، جی. تقریباً 2 ٹی اسپون آپ یوز کر لیں. اور اس کے بعد بادام روغن اور زیتون کا تیل، ٹھیک ہے، 1 چمچ جی. یہ آپ استعمال کر رہے ہیں. اس سے آپ کے جو چکر آ رہے ہیں یہ بھی کم ہو جائیں گے. اور یہ جو خشکی وغیرہ ہے، قبض وغیرہ ہے، اس میں بھی آپ کو کافی ہیلپ ملے گی. کالا آملہ ہو، ایک ہی طرح کا آملہ ہوتا ہے، آملے کا مربع. جی. ہاں جی. سوکھا نہیں لینا، وہ کالا ہوتا ہے. جی. مربع جو ہوتا ہے وہ تقریباً سبز رنگ کا ہوتا ہے. اچھا. ہاں جی. آپ استعمال کریں اور تھوڑا سا استعمال کرنے کے بعد پھر ہمیں بتائیں. تو اگر مزید ضرورت ہوئی تو پھر آپ کو انشاءاللہ مزید گائیڈ کریں گے. مہربانی، شکریہ. جی ویلکم. جی. تو ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا ہفتہ وار پروگرام آپ کی صحت. یہ جو اکثر جیسے حکیم صاحب نے ٹوٹکا وغیرہ بتایا ہے، یہ یاد رکھیں کہ جو جتنے بھی مشورے دیے جاتے ہیں ان پہ عمل کرنے سے پہلے آپ جو ہے ہم سے مشورہ، یعنی دوبارہ جو ہے کنسلٹ کر لیں یا اپنے ڈاکٹر سے جو ہے ضرور مشورہ کریں. کئی ایسے امراض ہوتے ہیں جن میں جو ہے بہت کیا کہتے ہیں جو ہے کیئرفل ہونا پڑتا ہے استعمال کرنے سے پہلے. تو یہ جو پروفیسر صاحب فون کر رہے تھے، صرف اتنا میں ایڈ کروں کہ جو مربع سے اچھی طرح دھونے کے بعد، یعنی رات کو اگر آپ بھگو دیں گرم پانی میں، چینی وغیرہ شیرہ وغیرہ اس کا مکمل طور پہ اتر جائے تو وہ بہتر ہے. یہ جو چکر وغیرہ اگر آپ کو آیا ہے تو ممکن ہے کہ یا تو آپ کی شوگر اس وقت بہت لو ہو گئی ہے، یا جو میڈیسن وغیرہ ہے بلڈ پریشر کی ان کی وجہ سے بلڈ پریشر بہت لو ہو گیا ہے جس کی وجہ سے پرابلم ہوئی ہے. تو پانی کی مقدار جو ہے، خاص کر کے آپ کو قبض رہتی ہے تو پانی کی مقدار جو ہے پلیز اس پہ بھی جو ہے نظر ثانی کریں. جی کریم سر. تو بات آپ کر رہے تھے ڈپریشن کی. سٹریس بہت ہے لوگوں کو. تو سٹریس کیا کہتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اکثر دیکھا جاتا ہے کہ جب سٹریس کا ایک خاص لیول بڑھ جاتا ہے تو اس کا اثر نیند پہ بھی پڑتا ہے. بے خوابی کی کافی پرابلم ہوتی ہے، انسومنیا کے لوگوں کو کافی پرابلم ہوتی ہے. جی. تو اس کے بارے میں کیا کہتی ہے، آپ کیا تجویز کرتے ہیں؟ ہاں، یہ بھی کہ اس کی وجہ ہے سٹریس بھی، اس کے علاوہ بھی اس کی مطلب بہت سی وجوہات ہیں. جیسا کہ آج کل موسم جو ہے وہ کافی گرم اور خشک ہے. تو جب جسم میں بھی اور موسم میں بھی گرمی، ہاٹ اینڈ ڈرائی انکریز ہوتا ہے نا، تو اس سے پھر نیند جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے. اور کبھی کبھار لوگوں کو فکر ہوتا ہے اور تلخی یا وہ ایسے جذبات جو ہیں وہ جن کو وہ دبانے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس سے بھی جو نیند ہے اس پہ کافی اثر پڑتا ہے. تو وہ لوگ پھر بجائے کہ جو اس کے اسباب ہیں، جو اس کی وجوہات ہیں، ان کو فائنڈ آؤٹ کر کے ان کے مطابق کوئی لائف سٹائل میں تبدیلی کریں، وہ مطلب والیوم وغیرہ یوز کرنا شروع کر دیتے ہیں.